बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पूरे मुल्क में सिर्फ एक मसला अटका हुआ है और वो है अहम तरीन तैनाती जो कि नवंबर में होनी है। लेकिन अब इस तैनाती के हवाले से जो दावे सामने आ रहे हैं, जो पसे पर्दा मामलात डिस्कस कर रहे हैं, जो बैकडोर राब्ते मुफाहमत की कोशिशें चल रही हैं, उनके हवाले से कुछ बहुत बड़े दावे भी सामने आ रहे हैं। नून लीग पर गरम देगचा उल्टा दिया गया है और वजीर आजम ना होते हुए भी क्या इमरान खान को अगली तैनाती का इख्तियार ताकतवर तरीन हलकों की तरफ से सौंप दिया गया है। इस हवाले से कुछ बहुत बड़े दावे, और ये दावे जिन जगहों से आ रहे हैं मैं पूरा एनालिसिस आपके सामने रखूंगा और इस पूरी खबर का हम पोस्टमार्टम करेंगे। और इसके अंदर तहरीक इंसाफ के एक और खिलाड़ी ने बगावत भी कर दी है। ऐसा लग रहा है कि दूसरा कैंप भी डट जाना चाहता है, दूसरा कैंप भी सारे के सारे मामले के अंदर कुछ चीजें अपने हाथ में लेना चाहता है, मोमेंटम बिल्डअप करना चाहता है। और ये ऊंट किस करवट बैठेगा, ये भी एक बहुत अहम सवाल है। आप खुरम दस्तगीर की स्टेटमेंट देख लें कि शहबाज शरीफ आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला लंदन में नवाज शरीफ के मशवरे से करेंगे। ख्वाजा आसिफ का यह बयान कि अगली तैनाती हम ही करेंगे, नवंबर में करेंगे, अगला इंतखाब अगस्त में होगा, कोई ऐसा वैसा मामला नहीं हो रहा। और इनकी बौखलाहट इस कदर बढ़ चुकी है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहते हैं कि इमरान खान से बात करनी है और अगले जुमले में कहते हैं कि इमरान खान कौमी सलामती और वजूद पर हमला कर रहे हैं। अगर तो इमरान खान नेशनल सिक्योरिटी और रियासत के वजूद पर हमला आवर हैं तो आप आनी हाथों से निपटे इमरान खान से। आप उससे बात क्यों करना चाह रहे हैं? क्या आप ऐसे अनासर से बात करना चाहते हैं? यानी ये इनकी अपनी दोगली पॉलिसीज है, इनकी कंफ्यूजन है, इनकी फ्रस्ट्रेशन है। इन्हें खुद समझ नहीं आ रही कि करना है तो क्या करना है, नहीं करना तो क्या नहीं करना, कुछ समझ नहीं आ रही। कंफ्यूजन इनके अपने कैंप्स में है और अब इनके अपने सहाफी भी बोल पड़े हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, शहबाज शरीफ के दौरे के हवाले से मैं आपको पहले बता दूं, समरकंद का जो उनका वहां पर दौरा था वो अभी काफी नहीं था कि शहबाज शरीफ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए बरास्ता लंदन अमरीका रवाना हो चुके हैं। बरतानवी हुकूमत की दावत पर वजीर आजम शहबाज शरीफ पीर को मलका बरतानिया की आखिरी रसूमात में शिरकत करेंगे और वजीर आजम बाद में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए लंदन से अमरीका जाएंगे। शहबाज शरीफ ने यहाँ पर चलें मलिका की आखिरी रसूमात में शिरकत तो करनी ही है। यहाँ पर अहम मुद्दा है वो लंदन में शहबाज शरीफ अपने बड़े भाई से मुलाकात करेंगे जो कि इश्तिहारी भी हैं और मफरूर भी। फवाद चौधरी से जब एक सहाबी ने पूछा कि अगर ये तैनाती हो जाती है तो क्या आप उसे कबूल करेंगे, क्या आप ऐसी तैनाती जो एक मफरूर शख्स कर रहा है उस पर अदम इत्माद करेंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या स्टांस होगा? तो इस पर उन्होंने कहा कि हमें छोड़े, पूरी कौम इस पर इत्माद नहीं करेगी। जाहिर है अगर ऐसा होता है तो मामलात कंट्रोवर्शियल हो जाएंगे। तो ये एक चीज बड़ी वाज़ेह होती जा रही है। दूसरी जानिब कराची से एक MNA, फिर एक KPK से एक MPA, फिर पंजाब के अंदर तब्दीली की हवाएं चलाने की कोशिश, इस सब के अंदर कुछ अहम तरीन मुलाकातों ने पांसा पलटा है। बहुत से ऐसे काम जिनको रेस दी गई थी इन्होंने अब उन्हें ब्रेक लग गई है और बहुत से जो एडवेंचर्स होने थे वो एडवेंचर्स भी फॉर द टाइम बीइंग रोक दिए गए हैं। मैं बार बार ये बात कर रहा हूं आपके सामने, लोगों के दावे तो हम एनालाइज कर रहे हैं, नून लीग के कैंप से क्या आ रहा है। दूसरी तरफ जो बात मुझ तक पहुंची है वो क्या है, वो ये है कि अभी तक मामलात अंडर कंट्रोल हैं, अभी तक अच्छी पेशरफ्त है, बैकडोर रवाबित अच्छे चल रहे हैं, लेकिन हालात खराब होते हुए भी देर नहीं लगती। इसलिए जितनी खबरें हैं ये टेंटेटिव हैं, ये डिस्क्लेमर के तौर पर मैं आपके सामने बार बार इंतबाह के तौर पर सामने रख रहा हूं, क्योंकि डेवलपिंग स्टोरीज में ऐसे ही होता है। आप एक मुज़ाकरात के दौर में बैठें, चीजें ठीक होती हैं, अचानक सियासत में ड्रामाई मोड़ आ जाते हैं, कुछ भी हो सकता है, कभी भी टेबल टर्न हो सकते हैं। इसलिए इमरान खान भी बहुत स्मार्टली प्ले कर रहे हैं और उन्हें दाद देनी चाहिए कि वो इन सारे मामलात के साथ साथ अपने जल्द से अपना मोमेंटम, अपनी कैंपेन, अपनी मूवमेंट उसमें कमी नहीं आने दे रहे। तो ये बड़ी स्मार्ट मूव है इमरान खान की जानिब से। अगर क्योंकि देखें, आप मुज़ाकरात जरूर करें लेकिन अपना मोमेंटम इसकी वजह से कम ना होने दें।
اب لیاقت پور سے پاکستان تحریک انصاف کے MNA ہیں مخدوم مبین عالم، یہ پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہوئے ہیں۔ چلیں یہ اپنی جگہ معاملہ ہے، یہ اپنی جگہ دعویٰ ہے، یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہیں۔ البتہ اس وقت جو عمران خان کو دھوکہ دے گا، جو عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپے گا، اور میں آپ کو یہ گراؤنڈ لیول کی بات بتانے لگا ہوں، یہ بات گراؤنڈ لیول کی ہے کہ کسی بھی حلقے میں عمران خان اب ٹکٹ نہیں دے گا۔ یہ ہوتا ہے نا کہ PTI نے اپنی ٹکٹ دے دی، کہا یہ جا رہا ہے اور یہ کینڈیڈیٹ لیول پر بھی بات ہو رہی ہے کہ عمران خان سیٹ دے گا آپ کو۔ عمران خان نے جس کو ٹکٹ دی اس کا مطلب ہے کہ اسے سیٹ دے دی، وہ سیٹ اس کی ہے، عوام اسے ہی منتخب کرے گی، وہ چاہے جو مرضی ہو، وہ جیسا آدمی ہو، اسے لوگ جانتے ہیں یا نہیں جانتے، بلہ چلے گا۔ بلہ عوام کی ضد بن چکا ہے اور اب اس بلے سے پھینٹا ہی لگنا ہے اور کچھ نہیں ہونا۔ تو جو اس طرح کے وقتی فائدے کے لیے خان کو دھوکہ دے رہا ہے، مارک مائی ورڈز، آپ دیکھیں گے کہ وہ نشان عبرت بنے گا اور وہ اپنی سیاست، اپنی آنے والے نسلوں کی سیاست، اپنے رشتہ داروں کی سیاست کو بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کریں گے، کیونکہ اس وقت پبلک پلس بہت مختلف ہے۔ اب یہاں پر ایک جانب تو آپ دیکھیں کہ شہباز شریف گروپ کے حامی صحافی جن میں غریدہ فاروقی بھی شامل ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ کوئی ایسی ڈیل نہیں ہوئی، کچھ ایسا نہیں ہوا، عمران خان فلاں ہو گیا، ڈھمکاں ہو گیا، اور کچھ اور صحافی بھی اب یہ نیریٹو بنا رہے ہیں کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہوا، معاملات کنٹرول میں ہیں، سب گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہیں، سب کچھ ہوگا۔ ان کے اپنے لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں، لیکن نجم سیٹھی جو کہ نواز شریف کے بہت قریب ہیں، ان کے دست راست ہیں، لندن میں ان کے مشیر بھی ایک طرح کے ہیں، ڈی فیکٹو ترجمان بھی ہیں، کبھی کبھی یہ اداروں کے بھی سویلین ترجمان بن جاتے ہیں، ان کے حوالے سے یہ وہ باتیں کر جاتے ہیں جو نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن چلیں، انہیں امیونٹی حاصل ہے، نجم سیٹھی کو انہیں استثناء حاصل ہے، یہ ہر طرح کی بات کر سکتے ہیں اداروں کے حوالے سے، جس کے حوالے سے بھی یہ کرنا چاہیں۔ اب اس سارے سینیریو میں انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے، بلکہ آپ کو اگر انہی کی زبان میں یہ سنا دیا جائے تو میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ پہلے یہ سن لیں، پھر ہم اسے اینالائز کر لیتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے تو اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہا کہ مجھے فوراً الیکشن دیں، اگلا آرمی چیف میں سلیکٹ کروں گا، اینی تھنگ لیس دین دیٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو می، نہیں تو میں تو گن ڈالوں گا۔ اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے کہ دیکھیے اٹس ناٹ رائٹ، ایسے گڑبڑ ہو جائے گی، کیئر ٹیکرز کو سلیکٹ کر لینے دیں اور آپ کے ساتھ کنسلٹ کر کے اور ان کے ساتھ کنسلٹ کر کے ویل ہیو سمبڈی جو آپ کو بھی ایکسیپٹیبل ہونا چاہیے، بٹ یو کانٹ ہیو یور مین اینڈ دین سے دے کانٹ ہیو دیئر مین۔ تو آپ مہربانی کریں، ہم 4-5 نام جو سینئر کی لسٹ ہے وہ ڈال دیتے ہیں، اس میں سے آپ ایک کو ٹک کر دیں، ان سے کوئی ٹک کرا دیتے ہیں اور پھر کوئی کنسنسس کینڈیڈیٹ کر دیتے ہیں، الیکشن ہم کال کر لیتے ہیں اور آپ اگری کر جاتے ہیں۔ عمران خان جو ہے وہ تو ابھی عمران کے ساتھ یہاں بات اڑی ہوئی ہے، اسی لیے وہ ابھی بھی اسٹرانگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ یا اینٹی باجوہ صاحب وغیرہ وغیرہ وہ ٹویٹس کر رہا ہے، وہ نیگوشیٹر کے لیے کہ میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ مگر وہی وہ لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کمال کر رہے ہیں آپ، ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے، اگر آپ الیکشن دسمبر جنوری فروری میں کراتے ہیں تو ہم تو اڑ جائیں گے، دس از ناٹ ایکسیپٹیبل، آئی ایم سوری، الیکشن ہیز ٹو گو آن ٹل دین، اور وی آر ریڈی، آرمی چیف کے اوپر وی آر ریڈی، آپ جو کہیں گے اس کو لگا دیں گے۔ اگر عمران اور آپ دونوں مل کے ہمیں کہتے ہیں کہ فلانے کو لگا دیں تو اس میں ہمیں 2-3 کو چوائس دے دیں، ان میں سے ایک کر دیں گے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے نجم سیٹھی کا انکشاف سنا، تو اس میں انڈائریکٹلی جو یہ بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم نہ ہونے کے باوجود عمران خان کو آرمی چیف منتخب کرنے کی پیشکش کر دی گئی ہے کہ آپ بھی کچھ نام ٹک کر دیں، چلیں ان کا بندہ نہیں تو آپ کا بندہ صحیح، اور آپ کی منظوری ہو جائے گی، آپ کا بس کانفیڈنس چاہیے۔ تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں اور امپورٹڈ گورنمنٹ جو بھی نیریٹو بنانا چاہے وہ بنا لے، لیکن اب اس سارے معاملے میں دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ دعوے بہت آ رہے ہیں، لیکن وہی بات جو میں کر رہا ہوں کہ ابھی تک مثبت پیش رفت ہے، لیکن ٹرسٹ ڈیفیسٹ بھی ہے، اعتماد کا فقدان بھی ہے۔ تو یہ بڑی اہم امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں اب تک کی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔